मैं नहीं समझता, मैं नहीं समझता। अरबी में कहेंगे अना ला अफ़हमु, अना ला अफ़हमु, अना मैं, ला नहीं, अफ़हमु समझता हूँ, अना ला अफ़हमु मैं नहीं समझता। आई डोंट अंडरस्टैंड। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाकई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए हमारे इस चैनल पर हाज़िर हुए हैं तो मैं आपको बतला दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। मसलन अरबी बोलचाल कोर्स, मुंतखब शुदा अरबी ताबीरात, अरबी कन्वर्सेशन, अरबी अल्फाज़ व मानी, रोज़ाना इस्तेमाल होने वाले अरबी जुमले व कलिमात वगैरह वगैरह। आप प्ले लिस्ट में जाकर इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आपकी इत्तला के लिए मज़ीद अर्ज़ है कि इस चैनल पर 3 ज़ुबानों के ज़रिए अरबी सिखाई जाती है, उर्दू और रोमन उर्दू और इंग्लिश। आपको अगर उर्दू नहीं आती है तो इंग्लिश के ज़रिए भी अरबी ज़ुबान सीख सकते हैं। इसलिए आपको अरबी ज़ुबान सीखने में इंशाअल्लाह लैंग्वेजेस की वजह से बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आज की ये वीडियो रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले अरबी जुमले व कलिमात के मुताल्लिक़ है। इसमें आपको ऐसे तकरीबन 30 अहम जुमले दिए जा रहे हैं जिनको हम रोज़ाना अपनी गुफ्तगू में इस्तेमाल करते रहते हैं। इसलिए वीडियो मुकम्मल देखें ताकि आपको मुकम्मल फ़ायदा हो सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि दूसरे लोग भी इस्तिफ़ादा कर सकें, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप और इंस्टाग्राम की लिंक दी गई हैं। आप उनके ज़रिए ग्रुप में ज़रूर शामिल हों ताकि आपको मज़ीद फ़ायदा हो सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला जुमला है मैं खुश था, मैं खुश था। अरबी में कहेंगे कुन्तु सईदन, कुन्तु सईदन, कुन्तु मैं था, सईदन खुश, कुन्तु सईदन मैं खुश था। आई वाज हैप्पी। इसके बाद जुमला है मैं भूखा था, मैं भूखा था। अरबी में कहेंगे कुन्तु जाइअन, कुन्तु जाइअन, कुन्तु जाइअन मैं भूखा था, कुन्तु मैं था, जाइअन भूखा, कुन्तु जाइअन मैं भूखा था। आई वाज हंग्री। इसके बाद जुमला है मैं नाराज़ था, मैं नाराज़ था। अरबी में कहेंगे कुन्तु गाज़िबन, कुन्तु गाज़िबन, कुन्तु मैं था, गाज़िबन गुस्सा या नाराज़, कुन्तु गाज़िबन मैं नाराज़ था या मैं गुस्सा था। आई वाज एंग्री। इसके बाद जुमला है मुझे देर हो गई थी, मुझे देर हो गई थी। अरबी में कहेंगे कुन्तु मुतअख़िरन, कुन्तु मुतअख़िरन, कुन्तु मुझे हो गई थी, मुतअख़िरन देर, कुन्तु मुतअख़िरन मुझे देर हो गई थी। आई वाज लेट। इसके बाद जुमला है मैं खुश किस्मत था, मैं खुश किस्मत था। अरबी में कहेंगे कुन्तु महज़ूज़न, कुन्तु महज़ूज़न, कुन्तु महज़ूज़न मैं खुश किस्मत था, कुन्तु मैं था खुश किस्मत, महज़ूज़न, महज़ूज़न कहते हैं खुश किस्मत को, कुन्तु महज़ूज़न मैं खुश किस्मत था। आई वाज लकी। इसके बाद जुमला है मैं उदास था या मैं गमगीन था। अरबी में कहेंगे कुन्तु हसीनन, कुन्तु हसीनन, कुन्तु मैं था, हसीनन गमगीन या उदास, कुन्तु हसीनन मैं उदास था। आई वाज सैड। इसके बाद जुमला है मैं परेशान था, मैं परेशान था। अरबी में कहेंगे कुन्तु असबियन, कुन्तु असबियन, कुन्तु मैं था, असबियन परेशान, कुन्तु असबियन मैं परेशान था। आई वाज नर्वस। इसके बाद जुमला है मैं थका हुआ था, मैं थका हुआ था। अरबी में कहेंगे कुन्तु मुतअबन, कुन्तु मुतअबन, कुन्तु मैं था, मुतअबन थका हुआ, कुन्तु मुतअबन मैं थका हुआ था। आई वाज टायर्ड। इसके बाद जुमला है मैं बीमार था। अरबी में कहेंगे कुन्तु मरीज़न, कुन्तु मरीज़न, कुन्तु मरीज़न मैं बीमार था, कुन्तु मैं था, मरीज़न बीमार, कुन्तु मरीज़न मैं बीमार था। आई वाज सिक। इसके बाद जुमला है मैं सुस्त था, मैं सुस्त था। अरबी में कहेंगे कुन्तु कसूलन, कुन्तु कसूलन, कुन्तु मैं था, कसूलन सुस्त, कुन्तु कसूलन मैं सुस्त था। आई वाज लेज़ी। इसके बाद जुमला है मैं डर गया था, मैं डर गया था। अरबी में कहेंगे कुन्तु खाइफन, कुन्तु खाइफन, कुन्तु मैं हो गया था, खाइफन डर या मुझे डर लाहिक हो गया था, कुन्तु खाइफन मैं डर गया था। आई वाज स्कैर्ड। इसके बाद जुमला है मुझे कोई एतराज़ नहीं,
مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ عربی میں کہیں گے انا لا امانع، انا لا امانع، انا مجھے، لا نہیں، امانع کوئی اعتراض، انا لا امانع مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ مطلب یہ ہے کہ میں کوئی ممانعت نہیں کر رہا ہوں، یعنی کوئی آپ کام کر رہے ہیں، سامنے والا کوئی کام کر رہا ہے تو آپ کہہ رہے ہیں ہم کوئی ممانعت اس پہ نہیں کرتے ہیں، تو اس کو کہیں گے انا لا امانع، یعنی مجھے کوئی اعتراض نہیں، آئی ڈونٹ مائنڈ۔ اس کے بعد جملہ ہے میں نہیں سنتا، میں نہیں سنتا، عربی میں کہیں گے انا لا اسمع، انا لا اسمع، انا میں، لا نہیں، اسمع سنتا، انا لا اسمع میں نہیں سنتا، آئی ڈونٹ ہیئر۔ اس کے بعد جملہ ہے مجھے ضرورت نہیں، مجھے ضرورت نہیں، عربی میں کہیں گے انا لا احتاج، انا لا احتاج، انا لا احتاج مجھے ضرورت نہیں، انا میں، لا نہیں، احتاج ضرورت، انا لا احتاج مجھے ضرورت نہیں یا میں ضرورت مند نہیں، آئی ڈونٹ نیڈ۔ اس کے بعد جملہ ہے میں نہیں چاہتا، میں نہیں چاہتا، عربی میں کہیں گے انا لا اريد، انا لا اريد، انا میں، لا مانے نہیں، اريد مانے میں چاہتا ہوں، انا لا اريد میں نہیں چاہتا، آئی ڈونٹ وانٹ۔ اس کے بعد جملہ ہے مجھے نہیں لگتا، مجھے نہیں لگتا، عربی میں کہیں گے انا لا اعتقد، انا لا اعتقد، انا مجھے، لا اعتقد یعنی مجھے یہ یقین نہیں ہے یا مجھے اس پر اعتماد نہیں ہو رہا کہ ایسا ہوگا، اس کو اردو میں یہی کہیں گے مجھے ایسا نہیں لگتا، انا لا اعتقد یا ایسا میرا خیال نہیں ہے۔ تو اردو میں ان سب کو کہنے کے لیے عربی میں کہیں گے انا لا اعتقد، آئی ڈونٹ تھنک۔ اس کے بعد جملہ ہے مجھے کوئی پرواہ نہیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں، عربی میں کہیں گے انا لا اہتم، انا لا اہتم، انا لا اہتم، انا لا اہتم مجھے کوئی پرواہ نہیں، آئی ڈونٹ کیئر۔ اس کے بعد جملہ ہے میں تصدیق نہیں کرتا، میں تصدیق نہیں کرتا، عربی میں کہیں گے انا لا اؤکد، میں تاکید نہیں کرتا یعنی میں تصدیق نہیں کرتا، انا لا اؤکد، انا لا اؤکد، اؤکد، انا لا اؤکد میں تصدیق نہیں کرتا، آئی ڈونٹ ایشور۔ اس کے بعد جملہ ہے میں نہیں سیکھتا، میں نہیں سیکھتا، عربی میں کہیں گے انا لا اتعلم، انا لا اتعلم، انا لا اتعلم میں نہیں سیکھتا، آئی ڈونٹ لرن۔ اس کے بعد جملہ ہے مجھے امید نہیں، مجھے امید نہیں، عربی میں کہیں گے انا لا آمل، انا لا آمل، انا مجھے، لا نہیں، آمل یعنی لا آمل میں امید نہیں کرتا یعنی مجھے یہ امید نہیں ہے، انا لا آمل مجھے امید نہیں، آئی ڈونٹ ہوپ۔ اس کے بعد جملہ ہے میں نہیں جاتا، میں نہیں جاتا، عربی میں کہیں گے انا لا اذهب، انا لا اذهب، انا لا اذهب میں نہیں جاتا، آئی ڈونٹ گو۔ اور اگر کہنا چاہیں گے میں وہاں نہیں جاتا تو کہیں گے انا لا اذهب هناك، میں وہاں نہیں جاتا، آئی ڈونٹ گو۔ اس کے بعد جملہ ہے میں نہیں کھیلتا، میں نہیں کھیلتا، عربی میں کہیں گے انا لا العب، انا لا العب، انا لا العب میں نہیں کھیلتا، آئی ڈونٹ پلے۔ اس کے بعد جملہ ہے میں کام نہیں کرتا، میں کام نہیں کرتا، عربی میں کہیں گے انا لا اعمل، انا لا اعمل، انا لا اعمل میں کام نہیں کرتا۔ یہاں پہ انگلش میں ہو گیا آئی ڈونٹ پلے، یہاں پہ ورک آئے گا، آئی ڈونٹ ورک۔ اس کے بعد جملہ ہے میں اسے نہیں جانتا، میں اسے نہیں جانتا، عربی میں کہیں گے انا لا اعرفها، انا لا اعرفها میں اسے نہیں جانتا، انا میں، لا اعرف نہیں جانتا ہوں یا نہیں پہچانتا ہوں، ہاں اسے، یہ ہاں ضمیر مؤنث کے لیے، فیمیل کے لیے۔ اور اگر آپ کسی مذکر یعنی میل کے بارے میں کہنا چاہتے ہیں میں اسے نہیں پہچانتا ہے، نہیں جانتا، تو کہیں گے انا لا اعرفه، انا لا اعرفه، انا لا اعرفها میں اسے نہیں جانتا، آئی ڈونٹ نو ہر۔ اس کے بعد جملہ ہے میں نہیں سمجھتا، میں نہیں سمجھتا، عربی میں کہیں گے انا لا افہم، انا لا افہم، انا میں، لا افہم نہیں سمجھتا، انا لا افہم میں نہیں سمجھتا، آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ۔ اس کے بعد جملہ ہے میں اس سے نفرت نہیں کرتا، میں اس سے نفرت نہیں کرتا، عربی میں کہیں گے انا لا اکرہوہا، انا لا اکرہوہا، انا لا اکرہوہا، انا
ला अकरहुहा, अना ला अकरहुहा, मैं उससे नफ़रत नहीं करता। आई डोंट हेट हर, इसके बाद जुमला है मुझे ऐसा नहीं लगता, मुझे ऐसा नहीं लगता। अरबी में कहेंगे अना ला अअतक़िदु ज़ालिका, ये पीछे भी जुमला आ चुका है, वहाँ सिर्फ आया था अना ला अअतक़िदु, यहाँ पे ज़ालिका के साथ है। अना ला अअतक़िदु ज़ालिका, मुझे ऐसा नहीं लगता या मेरा गुमान ऐसा नहीं है। अना ला अअतक़िदु ज़ालिका, मुझे ऐसा नहीं लगता। आई डोंट थिंक सो, इसके बाद जुमला है मैं बहुत भूखा हूँ, मैं बहुत भूखा हूँ। अरबी में कहेंगे अना जाइउन जिद्दा, अना जाइउन जिद्दा, अना जाइउन जिद्दा, मैं बहुत भूखा हूँ। अना माने मैं, जाइउन माने भूखा, जिद्दा माने बहुत। अना जाइउन जिद्दा, मैं बहुत भूखा हूँ। आई एम वेरी हंग्री। मुहतरम नाज़रीन इकराम, यह आपको तकरीबन 30 जुमले दिए गए हैं, आप इनको ज़ुबानी याद करें और अपनी रोज़मर्रा की गुफ्तगू में इनको शामिल करें। इंशाअल्लाह ताला इसके ज़रिए आपको अरबी बोलने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। इस वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।